बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको ज़हमत देने का जो मकसद है वो लेबर डिपार्टमेंट और एजुकेशन डिपार्टमेंट के हवाले से जो इक़दाम हमने किए हैं, हमारी ख्वाहिश थी कि आपके ज़रिए उन तमाम अफराद तक अपनी आवाज़ पहुँचाएँ जिनके साथ कुछ मसाइल पेश आ रहे हैं। आपके इल्म में होगा कि जब ये लॉकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ था तो उस वक्त चीफ मिनिस्टर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया था कि तमाम वो मुलाजमीन जो कहीं किसी फैक्ट्री में इंडस्ट्री में मुलाजमत करते हैं उनको तनख्वाहें दी जाएंगी इस लॉकडाउन के दौरान भी, और ये भी कहा था कि इस लॉकडाउन के दौरान किसी को मुलाजमत से भी नहीं निकाला जाएगा। इसी तरह एजुकेशन डिपार्टमेंट के हवाले से भी हमने ये कहा था कि तमाम प्राइवेट स्कूल्स अपने मुलाजमीन को बशमूल टीचर्स के सबको तनख्वाह देंगे और उनकी तनख्वाह में कोई कटौती नहीं करेंगे और उसके साथ साथ किसी को नौकरी से भी नहीं निकालेंगे। इस हवाले से होम डिपार्टमेंट ने, लेबर डिपार्टमेंट ने, एजुकेशन डिपार्टमेंट ने मुख्तलिफ ऑर्डर्स जारी किए और उसकी बिना पर मुख्तलिफ फैक्ट्रीज़ में काम करने वाले लोगों को तनख्वाहें भी मिली, लेकिन कई जगहों से हमारे पास शिकायत भी आईं और उन शिकायत को दूर करने के लिए लेबर डिपार्टमेंट ने इक़दाम भी किए और काफ़ी हद तक हमने वो शिकायत हल भी की, लेकिन अब भी कुछ पेंडिंग हैं और शिकायत अभी आ रही है। लेकिन चूँकि इसको काफ़ी वक्त हो गया है और कुछ अरसे तक शायद लोग भूल जाते हैं कि जो नंबर्स होते हैं, जो चीज़ें होती हैं वो याद नहीं रहती, तो मैं सिर्फ याद दहानी करा दूँ कि पहले आपको फिगर्स बता देता हूँ, फिर नंबर दोबारा दोहरा दूँगा कि लेबर डिपार्टमेंट में जो हमें शिकायत मौसूल हुई टोटल वो 79 है। अच्छा, जब हम 79 में आपको कहता हूँ तो उसका मतलब नहीं है कि एक शख्स ने सिर्फ अपनी ज़ात के लिए कोई शिकायत की। इसमें कई शिकायत ऐसी भी हैं जो पूरे एक इदारे के लिए आईं और उसमें कई जगहों पर सैकड़ों लोग थे जिनकी शिकायत थी। तो हमने उनको एक काउंट किया। मिसाल के तौर पर अगर किसी एक फैक्ट्री की शिकायत आई तो हमने उसको एक शिकायत काउंट किया है। उसके अंदर जिन लोगों की शिकायत थी वो उनकी तादाद जो है वो सैकड़ों में भी है कई जगहों पर। तो 79 हमारे पास शिकायत आई थी, जिसमें से 53 हमने रिज़ॉल्व कर ली हैं, 53 हमने रिज़ॉल्व कर ली हैं और इन 79 में से 73 शिकायत जो थी वो तनख्वाहों के मुतल्लिक़ थी कि लोगों को तनख्वाहें नहीं दी जा रही या कम दी जा रही हैं, और 12 शिकायत ऐसी थी जिसमें ये कहा गया था कि लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है। तो अभी 53 जो हमने एड्रेस कर ली हैं, तो उसके बाद 25 शिकायत ऐसी हैं जो हमारे पास अभी तक पेंडिंग हैं और अभी भी शिकायत आ रही हैं। मैं नंबर दोबारा दोहरा देता हूँ कि जिन लोगों को उनके मालिकान तनख्वाहें नहीं दे रहे हैं, वो जिन मुलाजमीन को नौकरियों से निकाला जा रहा है या उनको थ्रेट किया जा रहा है, या फिर एक और चीज़ हमारे सामने आई थी कि मुलाजमीन से इस्तीफ़े लिए गए थे। चूँकि हमने निकालने पे पाबंदी लगाई थी, रिज़ाइन पे पाबंदी नहीं थी, तो हमारे पास ये शिकायत भी आई कि कई जगहों पे मुलाजमीन को बुला के उनको डरा कर, धमका कर, हैरेसमेंट करके उनसे रिज़ाइन लिए गए। हमने वहाँ पर भी इंटरवीन किया और तमाम लोग जो हमसे राब्ते में आए उनको दोबारा नौकरियों पर रखवाया और उन इदारों से हमने लिखवा के ये ली अंडरटेकिंग कि जो लोग रिज़ाइन करके चले गए उन तमाम लोगों को वापस रख भी लेंगे। तो इसके अंदर वो कैटेगरी भी शामिल है। तो जो हमारा टेलीफोन नंबर है, कराची का है ये नंबर, जिस पर शिकायत हो सकती हैं, 021 9924 3822, 021 9924 3822, और जो फैक्स नंबर हमारा है वो है 021 9924 3355। फैक्स नंबर है 021 9924 3355। हमने अखबारात में इश्तिहार भी दिया था, उस इश्तिहार में ये टेलीफोन नंबर्स भी थे और उसके साथ साथ हमारे जो मुख्तलिफ जॉइंट डायरेक्टर्स हैं उनके मोबाइल नंबर्स भी दिए। तो काफ़ी सारे हैं, इसलिए मैं अभी वो नंबर नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन काफ़ी सारे नंबर्स हैं वो अखबार के इश्तिहार में मौजूद हैं। और 7 हमारे और ऑफिसर्स हैं जिनके हमने ये नंबर्स दिए हुए यहाँ पर आगे मोबाइल नंबर्स हैं उनके, और वो मोबाइल नंबर्स पर भी कंप्लेंट्स जो हैं वो रिसीव करते हैं और उसके बाद उन शिकायत को वो हल करते हैं। मैं
گزارش کرنا چاہتا ہوں ان فیکٹری مالکان سے بھی. ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ ان کو بھی یقیناً مشکل ہو رہی ہوگی، خاص طور پہ ان فیکٹریز کو جو مکمل طور پر بند ہیں، کہ وہ تنخواہیں دینے میں ان کو مشکل پیش آ رہی ہوگی. لیکن اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایک اسکیم اناؤنس کی ہے. اس اسکیم کے تحت وہ ادارے جو اپنے ملازمین کو تنخواہ نہیں دے پا رہے ہیں، وہ اسٹیٹ بینک سے قرضہ لے کر اس قرضے کے ذریعے، اس قرضے کی رقم کے ذریعے اپنے ملازمین کی تنخواہیں ادا کر سکتے ہیں. اور اسٹیٹ بینک نے جو شرح سود اس پہ رکھی ہے وہ 4% اور 5% ہے. میں آپ کے اس توسط سے اسٹیٹ بینک سے بھی گزارش کروں گا، پہلی ترجیح تو یہ ہونی چاہیے کہ یہ بلا سود ہونا چاہیے، اس کے اوپر انٹرسٹ بالکل ختم ہو جائے. لیکن اگر بالکل ختم نہیں بھی ہو رہا تو اس کو 1% اور 2% کر دے، تاکہ زیادہ سے زیادہ جو مالکان ہیں اس قرضے سے، اس اسکیم سے مستفید ہو سکیں اور اس کے ذریعے اپنے ملازمین کی تنخواہیں ادا کر سکیں. ہماری ابھی ایک میٹنگ ہوئی تھی جو کچھ ورکرز کے نمائندے ہیں، لیبر لیڈرز ہیں، ان کے ساتھ. میں ان کے بیاف پہ یہ بات کر رہا ہوں، اور ان کا یہ خیال تھا کہ ایک ہم مالکان کو ایک آپشن دے سکتے ہیں کہ اگر اسٹیٹ بینک 1%، 2%، 3% یا 4% اس پر مارک اپ بھی لے رہا ہے، تو وہ مارک اپ جن ملازمین کو یہ تنخواہیں دیں گے ان سے چارج کر لیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ جو مالکان یہ اسٹیٹ بینک کی اسکیم سے فائدہ لیں گے ان کے لیے یہ انٹرسٹ فری ہو جائے گی. پہلی تو گزارش میں یہ کر رہا ہوں حکومت سے، اسٹیٹ بینک سے، کہ اس کو انٹرسٹ فری کر دیں تاکہ جو مالکان یہ قرضہ لیں ان کے اوپر اضافی بوجھ نہ پڑے اور یہ تنخواہیں جو ہے وہ ملازمین کو مل جائیں. لیکن دوسرا آپشن یہ ہے کہ وہ شرح سود میں کمی کر دیں، اور اگر کمی کرنے کے بعد بھی وہ چاہیں تو جن ملازمین کو تنخواہیں دی جائیں گی یہ مارک اپ جو ہے وہ 1% ہو، 2% ہو، 3% ہو، 4% ہو، جو بھی ہو، یہ ان کی تنخواہوں سے وہ ڈیڈکٹ کر سکتے ہیں. یہ مجھے جو تجویز تھی وہ ان ملازمین کے نمائندوں نے دی ہے، اور میں ان کے بیاف پہ یہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں تاکہ ہمیں احساس ہے کہ جہاں ورکرز مسائل کا شکار ہیں وہاں پر جو مالکان ہیں ان کے لیے بھی مشکلات ہیں، ان کے لیے بھی شاید لمبے عرصے تک اس کو کنٹینیو کرنا مشکل ہو رہا ہوگا. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اسٹیٹ بینک ان کو کوئی فیسلٹی دے رہا ہے تو اس میں بھی اگر اضافی بوجھ ان کے اوپر آ رہا ہے کوئی انٹرسٹ ریٹ کی صورت میں، تو وہ ملازمین اس کو ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. میں گزارش کروں گا ان مالکان سے دوبارہ کہ یہ جو حالات اس وقت ہمارے ملک میں ہیں یہ تاریخ میں پہلی مرتبہ پیدا ہوئے ہیں، اور بہت سارا کاروبار بند ہو گیا ہے جس سے ہمارے مالکان بھی کما نہیں پا رہے ہیں، ان کی آمدنی نہیں ہو رہی ہے. لیکن میں ان سے گزارش کروں گا کہ انہوں نے کئی سالوں تک، کئیوں نے کئی دہائیوں تک اپنے ان اداروں سے، اپنے ان ملازمین کے ذریعے کمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارا نوازا ہے ان ملازمین کی محنت کی وجہ سے، اس ملک میں جو ترقی ہوئی ہے اس کی وجہ سے. تو اگر کچھ مہینوں کے لیے اس ملک میں حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ وہ مزدور جو ہیں وہ کام نہیں کر پا رہے، ان کی فیکٹریز نہیں چل رہی ہیں، وہ کمانے سے قاصر ہیں، تو کم از کم اپنے پاس سے کچھ کنٹریبیوٹ کریں اور ان ملازمین کو تنخواہیں دیں تاکہ وہ اپنے گھر چلا سکیں، اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن کے حوالے سے ہم نے ایک کمپلینٹ سیل بنایا تھا، اور ہم نے انیشیلی اعلان کیا تھا کہ تمام اسکول 20% جو ہے وہ رعایت دیں گے فیسوں میں، اپریل اور مئی کی فیس میں، اور اپنے تمام ٹیچرز کو، نان ٹیچنگ اسٹاف کو تنخواہیں بھی ادا کریں گے. 16 اپریل کو سندھ ہائی کورٹ نے ایک اسٹے آرڈر کے ذریعے یہ روک دیا تھا کہ 20% جو کٹوتی ہے وہ نہ کی جائے، لیکن ہمارے نوٹیفیکیشن کے جو باقی حصے تھے اس کو انہوں نے بحال رکھا تھا. تو جہاں تک فیس دینے کی بات ہے، فیس دینے پر آج بھی کوئی اسٹے آرڈر نہیں ہے. تمام اسکول اس بات کے پابند ہیں کہ اپنے تمام ملازمین کو پوری تنخواہ ادا کریں گے، کسی ملازم کو نوکری سے نہیں نکالیں گے. وہ ہمارا آرڈر آج بھی موجود ہے. 16 تاریخ کو جو اسٹے آرڈر جاری ہوا تھا، غالباً 29 اپریل کو وہ جو اسٹے آرڈر تھا وہ ختم ہوا، اور جو پٹیشن تھی وہ ڈسپوز آف ہو گئی، اس لیے کہ سندھ کابینہ نے ایجوکیشن کے جو پرائیویٹ اسکولز کو ریگولیٹ کرنے کے جو رولز تھے
اس میں امینڈمنٹ کر دی تھی اور امینڈمنٹ کرنے کے بعد ہم نے ایک نیا آرڈر ایشو کر دیا تھا. لیکن کل 5 مئی کو ایک پٹیشن دوبارہ فائل ہوئی اور عدالت نے اس کا نوٹس تو ہمیں کیا ہے، لیکن نوٹس کرنے کے ساتھ ساتھ جو 20% کی کٹوتی والا ہمارا ایک حصہ تھا اس نوٹیفیکیشن کا، اس کو دوبارہ سسپینڈ کر دیا ہے، اس پہ عمل درآمد روک دیا ہے. تو فی الوقت ہم اسکولوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ 20% رعایت دیں، لیکن میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ان بہت سارے اسکولوں کا، اسکول مالکان کا، جنہوں نے پچھلی مرتبہ بھی عدالت کے اسٹے کے باوجود پاکستان کے صوبہ سندھ کے شہریوں کو یہ کہہ کر ریلیف دی کہ ہمیں احساس ہے کہ اس وقت شہری مشکلات کا شکار ہیں، ان کے جو وسائل ہیں، جو ذریعہ معاش ہے وہ متاثر ہوا ہے، لہٰذا ہم ان کو 20% رعایت دیں گے، اور اسکولوں نے دیا. سندھ ہائی کورٹ کے اسٹے کے باوجود والنٹریلی بہت بڑی تعداد میں، شاید ہزاروں اسکولز ایسے ہیں جنہوں نے یہ سہولت پیرنٹس کو جو ہے وہ دی. تو آج بھی میں یہ توقع کرتا ہوں، عدالت سے اسٹے آیا ہے، ہم عدالت میں کنٹیسٹ کریں گے، ہم عدالت میں یہ کیس لڑیں گے، اور ہم یہ بات عدالت کے سامنے، عدالت کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ جو فیصلہ ہم نے کیا ہے وہ صریحاً پیورلی ہمارے صوبے کے ان فیملیز کو، ان پیرنٹس کو ریلیف دینے کے لیے ہے جن کا روزگار متاثر ہوا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے. تو آج بھی مجھ سے رابطہ کیا کئی اسکولز کی ایسوسیشنز ہیں جن کو ہم نے اعتماد میں پہلے بھی لیا ہوا تھا، وہ آن بورڈ تھے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ریلیف دیں گے. تو میں آپ کے ذریعے ان تمام والدین سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو اسکولز آپ کو 20% رعایت دینے کے لیے تیار ہیں، آپ یہ 20% کی رعایت اویل کریں اور وہاں پر اپریل کے مہینے کی فیس اور مہینے کی فیس، جو مئی کی فیس ہے، وہ ادا کریں، اور 20% کی رعایت جو اسکول آپ کو دے رہے ہیں ان سے لیں. جو نہیں دے رہے ہیں اس میں آپ انتظار کر سکتے ہیں جب تک عدالت کا فیصلہ آئے گا، اس کو ہم کریں گے. اس میں بھی ہمارے پاس جو شکایت آئی تھیں اسٹے آرڈر آنے سے پہلے 16 اپریل تک، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 1243 ہمارے پاس کمپلینٹس آئی تھیں، اور اس میں سے یہ وہ کمپلینٹس تھیں جو فیس نہ دینے کے حوالے سے تھی، جو اسکول فیس نہیں دے رہے تھے ان کے متعلق تھی. تو اس میں ہم نے 659 جو شکایات تھیں وہ ہم نے حل کر لی تھیں، اور ملازمین کو تنخواہیں نہ دینے کے حوالے سے 369 کمپلینٹس آئی تھیں ہمارے پاس، اور اس میں سے ہم نے 256 جو ہے وہ حل کر لی تھیں. اس طرح یہ ٹوٹل اگر میں کر لوں تو یہ 1612 کمپلینٹس بنتی ہیں، اور اس میں سے 912 کمپلینٹس ہم نے حل کر لی تھیں. اس کے ساتھ ساتھ 158 اسکولوں کو ہم نے جو ہے وہ ایکسپلینیشنز ایشو کیے تھے جو ہماری ان ہدایت پر عمل نہیں کر رہے تھے، لیکن ظاہر ہے فی الحال ہائی کورٹ نے چونکہ اسٹے کر دیا ہے تو ان ایکسپلینیشنز پر بھی ہم کام روک دیں گے، اور جب عدالت کا فیصلہ آئے گا کوئی آگے چل کر تو پھر اس پہ ہم کارروائی آگے کریں گے. تو یہ تفصیلات میں نے آپ کے رکھی. اس میں بھی نمبرز ہیں جو جس پہ کمپلینٹس ہو سکتی ہیں. یہ 3 موبائل نمبرز ہیں، اگر آپ مہربانی ہوگی اگر آپ میڈیا کے ذریعے آپ آگاہ کر دیں. فی الحال چونکہ اسٹے ہے لیکن تنخواہوں پہ اسٹے آرڈر نہیں ہے، ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے حوالے سے کوئی اسٹے آرڈر نہیں ہے، صرف 20% جو فیس تھی اس کی رعایت اور اس پر اسٹے ہے. تو ہمیں اس پر شکایت جو ان کے ملازمین ہیں وہ دے سکتے ہیں. موبائل نمبر ہیں 0333234148 0333234148. دوسرا موبائل نمبر ہے 0333393241 0333393241. اور تیسرا جو موبائل نمبر ہے وہ ہے 0333703645. میں دوبارہ دہرا رہا ہوں 0333703645. یہ 3 موبائل نمبر ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے جس پہ کمپلینٹ ہو سکتی ہے. میں نے لیبر کے حوالے سے آپ کو پہلے بتا دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور بھی گزارش کر دوں آپ کے ذریعے کہ دیکھیں ہم نے چیف منسٹر صاحب نے ایک اعلان کیا تھا، اس میں کے الیکٹرک، سیپکو، ہیسکو، SSGC کے نمائندے بٹھائے تھے اور ان سے یہ کہا تھا کہ جن کا بجلی کا بل
4,000 रुपये तक है और जिनका गैस का बिल 2,000 रुपये तक है, उनका बिल इस लॉकडाउन के दौरान ना लिया जाए और ये बिल अगली 10 महीने की किस्तों में जो है वो एडजस्ट कर लिया जाए ताकि वो आसानी से अदा कर सकें। इस पर बहुत हमने देखा कि एक तर्जुमान थे कोई एनर्जी डिवीज़न के, शायद फेडरल गवर्नमेंट के, उन्होंने काफ़ी शोर किया। मैं आज आपके ज़रिए से फेडरल गवर्नमेंट से ये मुतालबा करना चाहता हूँ कि आपके पास ये इख्तियार है कि आप गैस का बिल और बिजली का बिल माफ़ कर सकते हैं। आपने 100 अरब रुपए के करीब जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं, बड़े बड़े अमीर लोग हैं, उनको आपने रिफंड दिया है। आपने कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स को, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को एक एमनेस्टी स्कीम अनाउंस की है। उससे पहले भी अमीर लोगों के लिए एमनेस्टी स्कीम्स आती रही हैं, मुख्तलिफ ऐलानात किए जा रहे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा रिलीफ अगर इस मुल्क के गरीबों को मिल सकता है कि जिसका घर का बिल कह लें या जिसके 200 यूनिट बिजली के आते हैं या जिसका गैस का बिल 2,000-3,000 आता है, इस लॉकडाउन के दौरान उनका बिजली का बिल आप माफ़ कर दें ताकि एक जेन्युइन रिलीफ अक्रॉस द बोर्ड, इसमें कोई पिक एंड चूज़ नहीं होगी, कोई किसी की पसंद नापसंद नहीं होगी, लोगों को रिलीफ मिलेगा। उसके साथ साथ जो मसाजिद हैं, जो मदारिस हैं, उनके बिजली और गैस के बिल माफ़ किए जाएं, इसलिए कि मदारिस और मसाजिद वो ज़ाहिर खुलती हैं, वहाँ लोग आते हैं, वो चंदा कलेक्ट होता है, उस चंदे की बुनियाद पर ये अखराजात पूरे किए जाते हैं। पिछले 2 महीनों से इन मसाजिद में नमाजियों की तादाद बहुत कम हुई है। हमने ख़ुद लोगों को डिस्करेज किया है कि लोग ना जाएं, कम से कम तादाद में जाएं। तो मेरी ये गुजारिश होगी, अपील होगी वफाकी हुकूमत से कि रिहायशी इलाकों में जिनका 200 यूनिट तक का इस्तेमाल है, जिनका गैस का बिल 2,000 रुपये तक का आता है, उनके बिल माफ़ किए जाएं और मदारिस और मस्जिदों का बिल जो है वो भी माफ़ कर दिया जाए इस लॉकडाउन के दौरान, ताकि रिलीफ उनको मिल सके। ये जेन्युइन वो लोग हैं जो इस लॉकडाउन की वजह से मुतासिर हुए हैं। इम्तियाज़ शेख साहब कोई बात कर लेंगे तो उसके बाद में आपके सवाल भी ले लूँगा। जी कोई सवाल आप करना चाहें तो माजूर। ये बता दीजिएगा कि आज भी जो है वो व्यापारी हजरात जो है पीटीआई से मिले हैं रहनुमाओं से, उनका ये मुतालबा है कि जो ये बिजनेस है वो खोला जाए ताकि हम सर्वाइव कर सके, और पीटीआई भी उनके साथ खड़ी है। तो सिंध हुकूमत कब खोल रही है ये कारोबार? देखिए, ये तमाम जो हमारे ट्रेडर्स हैं हमसे राब्ते में हैं, हमने इनसे मुलाकातें भी की हैं, और एक बात हम बार बार कहते हैं कि सिंध हुकूमत ख़ास तौर पे ये चाहती है कि जो फ़ैसला हो वो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी या NCOC जो एक बनाई हुई है उसके सतह पर हो और पूरे मुल्क में एक जैसा हो, ताकि कहीं से कोई दूसरी आवाज़ ना आए। लेकिन आज एक मीटिंग हुई थी NCOC की, जिसमें कुछ तजावीज़ जो हैं वो पेश की गई थी। तो ये PTI के दोस्त जो यहाँ खड़े होकर कहते हैं कि मार्केटें भी खोल दो, ट्रांसपोर्ट भी खोल दो, सारा कुछ खोल दो, तो मैं उनके लिए अर्ज़ करूँ कि वो हमें धमकियाँ देने से पहले अगर पहले वफाकी हुकूमत को थोड़ा बता दें कि उन्होंने जो तजवीज़ दी है कि मार्केट जो है वो नहीं खुलनी चाहिए, जो मॉल हैं वो नहीं खुलने चाहिए, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको बंद करने की तजवीज़ NCOC के सामने रखी गई है। तो जो फ़ैसला नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी करेगी, NCOC करेगी, सूबों की मशावरत के साथ हम उस पर अमल करेंगे। लेकिन जो हमारे दोस्त इस पूरे इशू को पोलिटिसाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो ना करें। ये PTI के दोस्त यहाँ जब हमने कुछ ट्रेडर्स को वायलेशन पर गिरफ्तार किया और FIR काटी तो वो उनके साथ मिलने भी चले गए, बड़ी शोर मचाया। लेकिन उसी दिन पेशावर में जब कुछ लोगों ने दुकानें खोलने की कोशिश की तो वहाँ KPK की हुकूमत ने, वहाँ की पुलिस ने उनके ऊपर फायरिंग भी की। तो ये जो कंट्रोवर्शियल की किस्म की चीज़ें करते हैं, जो कंट्राडिक्शन है इनके बयानात में, वो नहीं होने चाहिए। मेरी इनसे गुजारिश है कि इस वक्त पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में एक संगीन सूरत हाल है। हमें इस मौके पर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। अगर वो ये समझते हैं दुकानें खोलनी चाहिए, कोई बुरी बात नहीं, उनको समझना चाहिए, उनको डिमांड करनी चाहिए, लेकिन ये डिमांड उनको फिर फेडरल गवर्नमेंट के सामने भी रखनी चाहिए, इनको खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट के सामने भी रखनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि यहाँ तो ट्रांसपोर्ट खोल लो लेकिन भले कि खैबर पख्तूनख्वा में बंद रहे, पंजाब में बंद रहे,
یہاں بازار کھول لو لیکن باقی صوبوں میں بھلے بند رہے جہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت ہے. تو یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ نہ کریں اس ایشو پر, اس مسئلے پر. اس قوم میں یکسانیت رہنے دیں, یکجہتی رہنے دیں, یہ بڑی مہربانی ہوگی. ایک ایک کر کے جی. وفاق سے تو مطالبہ کر رہے ہیں کہ پیسے دیں, 12 سے بڑھا کر 17,000 17,000 بھی دیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ تنخواہ بھی دیں. تاجروں نے مطالبہ کیا تھا 1 تاریخ تنخواہ سندھ حکومت برداشت کرے. آپ نے ان تاجروں کے لیے یا ان غریبوں کے لیے کیا کیا؟ دیکھیں, ایک تو یہ بات ہم بار بار کہہ چکے, میں دوبارہ دوہرا دیتا ہوں. وفاقی حکومت کے پاس اور صوبائی حکومت کے پاس جو وسائل ہوتے ہیں اس میں بہت فرق ہوتا ہے. ہمارے پاس اس وقت جو ہم نے بجٹ بنایا تھا وہ وفاقی حکومت کے جو اعلانات تھے, انہوں نے ہمیں جو کمٹمنٹ دی تھی جب انہوں نے اپنا بجٹ بنایا, اس کے مطابق NFC کے تحت انہوں نے کہا کہ ہم 835 ارب روپے سندھ حکومت کو اس سال دیں گے. 835 ارب وفاقی حکومت کے تھے, اور پھر ہمارے اپنے جو ریونیوز تھے اس کو ملا کے ہم نے بجٹ پلان کیا, جس میں ظاہر ہے کہ ہیلتھ کا بجٹ بھی تھا, جس میں ایجوکیشن کا بجٹ بھی تھا, جس میں اور سارے ڈپارٹمنٹس کے بجٹ بھی تھے. لیکن کیا وفاقی حکومت اس بات کو انشور کر سکتی ہے, گارنٹی کر سکتی ہے کہ وہ 835 ارب روپے ہمیں اس سال دیں گے؟ نہیں دیں گے ہمیں وہ. جب 835 ارب روپے ہمیں وہ نہیں دیں گے تو ہمارا جو بجٹ ہم نے بنایا ہوا ہے وہ بجٹ بری طرح سے متاثر ہوگا. ایجوکیشن کا بھی متاثر ہوگا, ہیلتھ کا بھی متاثر ہوگا, ڈیولپمنٹ کے اور جو سیکٹرز ہیں اس کی میں بات ہی نہیں کر رہا ہوں, ابھی متاثر ہوں گے. پھر یہ ہم عام حالات میں, عام صورتحال میں چیلنجز کا مقابلہ نہیں کر رہے ہیں. یہ ایک گلوبل پینڈیمک ہے, پوری دنیا میں ایک بحران ہے, خاص طور پر جو ہیلتھ کا شعبہ ہے اس کے اوپر بہت بڑا پریشر ہے. پوری دنیا ہیلتھ کے سیکٹر کے اوپر بہت زیادہ پیسے خرچ کر رہی ہے. صوبائی حکومت نے بھی اپنے بہت سارے جو پیسے تھے وہ جو اور سیکٹرز پر خرچ ہونے تھے وہ روک دیے ہیں. ہم اپنا سارا پیسہ خرچ کرنے جا رہے ہیں ہیلتھ سیکٹر کے اوپر. ہم ریلیف پر بھی کام کر رہے ہیں, لیکن اگر کوئی ہم سے یہ توقع کرے کہ ہم کوئی 200 300 400 500 ارب روپے کی ریلیف دے دیں گے تو ہمارے پاس اتنی اسپیس نہیں ہے, اور ہیلتھ کے اوپر ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ سے پیسے ہمیں جو آنے تھے وہ کم ہو گئے, جو صوبائی ریونیوز تھے, جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی, جو ہمارا ٹارگٹ تھا وہ کم ہو گئے. اب اس جو ہمارے پاس وسائل موجود ہیں اس میں کیا ہم ہیلتھ سیکٹر کے اوپر توجہ دیں یا جو ریلیف ہے اس کے اوپر کام کریں. فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر کیا کیا ان کے پاس آسانیاں ہیں. انہوں نے جو بہت زیادہ پیسہ خرچ کرنا ہوتا ہے اپنے بجٹ کا وہ ڈیفنس میں جاتا ہے, اور دوسرا جو سب سے بڑا ہے, شاید جو پہلا سب سے بڑا ہے, وہ ڈیٹ پیمنٹ ہے جو قرضوں کی ادائیگی میں ہوتا ہے. اس سال قرضوں کی ادائیگی ڈیفر ہو گئی ہے. IMF کو پیسے دینے ہوں یا اور ایجنسیز کو پیسے دینے ہوں, اس سال وہ پیسے وفاقی حکومت کو ادا نہیں کرنے ہیں. جب وہ ادا نہیں کر رہے ہیں تو وہ ان کے پاس اسپیس بنی ہے. وفاقی حکومت کے پاس جو ڈیولپمنٹ کا پورٹ فولیو تھا وہ ڈیولپمنٹ پہ اتنے پیسے خرچ نہیں ہوں گے, وہ پیسہ ان کا بچ رہا ہے, وہ پیسہ یہ ڈائیورٹ کریں ریلیف کے لیے. پیٹرول کی قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ میں جتنی گری ہیں اتنی ریلیف انہوں نے شہریوں کو نہیں دی. کچھ ریلیف دی اور کچھ ٹیکسز بڑھا کر وہ پیسہ بھی اپنے پاس رکھ لیا ہے, ان کو وہاں سے اسپیس بن رہی ہے. اور سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ایڈوانٹیج فیڈرل گورنمنٹ کو ہے کہ ان کے پاس نوٹ چھاپنے کی مشینیں موجود ہیں. جب وہ اپنے معاملات سیدھے کرنے کے لیے کبھی کبھی 1000 ارب, کبھی 2000 ارب, کبھی 500 ارب چھاپ دیتے ہیں اور ملک میں مہنگائی ہو جاتی ہے اور وہ پیسہ استعمال کیا جاتا ہے, تو جب اس قوم کے اوپر بحران ہو, اس ملک کے شہریوں کے اوپر بحران ہو, ہیلتھ کے سیکٹر کو پیسوں کی ضرورت ہو, تو یہ کام کسی اچھے کام کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. تو وفاقی حکومت کے پاس میری رائے میں لامحدود ایونیوز موجود ہیں جہاں سے وہ ہزاروں ارب روپے نکال کر ہیلتھ سیکٹر کے اوپر صوبوں کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم ہیلتھ سیکٹر میں سپورٹ کی بات کرتے ہیں, ہم صرف صوبہ سندھ کی بات نہیں کرتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں پنجاب کو بھی ضرورت ہے, بلوچستان کو بھی ضرورت ہے, خیبر پختونخوا کو بھی ضرورت ہے, کشمیر کو بھی ضرورت ہے, گلگت بلتستان کو بھی ضرورت ہے. تو وفاقی حکومت ہیلتھ سیکٹر کو سپورٹ کرے. اس کے بغیر اس ملک میں یہ جو کرونا کی جنگ ہے یہ صوبے نہیں جیت سکتے ہیں. تو یہ بلا وجہ ایک کنٹروورسی بنائی جاتی ہے. اس سے پہلے کی مثالیں موجود ہیں. جب سوات آپریشن ہوا وفاقی حکومت نے جو متاثرین تھے ان کی مدد کی. یہاں جب سیلاب آیا تو جو لوگ متاثر تھے پورے ملک میں سیلاب کے ذریعے وفاقی حکومت نے مدد کی. یہاں جو بارشیں ہوئی تھیں, تباہ کن بارشیں ہوئی تھیں پیپلز پارٹی کے دور میں,
جو لوگ متاثر ہوئے فیڈرل گورنمنٹ نے ان کی مدد کی. تو فیڈرل گورنمنٹ ہمیشہ جو ہے اس قسم کا کردار ادا کرتی رہی ہے باوجود 18ویں ترمیم کے. ہمارے دوستوں کو 18ویں ترمیم بتا دی گئی ہے تو بار بار 18ویں ترمیم کہہ کے اپنی جان چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. وفاقی حکومت جو ہے وہ اس ملک کی حکومت ہے, صرف اسلام آباد کی حکومت نہیں ہے. اگر اپنے آپ کو اسلام آباد کی حکومت سمجھتے ہیں تو الگ بات ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. سارے صوبوں کو ہیلتھ سیکٹر میں وفاقی حکومت کو مدد کرنی چاہیے. یہ کر لیں اس کو ایک منٹ صاحب. اس وقت جو ہے نا عام آدمی سخت مشکل میں ہے. لاک ڈاؤن کے حوالے سے آپ کی اپنی رائے کیا ہے؟ سندھ حکومت نے اپنا کیا کیس رکھا ہے وفاق کے سامنے؟ آپ کی جو ہے وہ پلاننگ کیا ہے, خاص طور پہ جب مارکیٹ کھل رہی ہے, لاک ڈاؤن کو لوگ جو ہے اب سیریس نہیں لے رہے, بالکل نہیں لے رہے, تو آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ لوگوں کو کیا ہوپ دیں گے, نہیں دیں گے, ڈرائیں گے, کیا کہیں؟ نہیں ڈرائیں گے تو ہم نہیں کہوں گا, ہم تو لوگوں کو حوصلہ بھی دیتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو سامنے صحیح صورتحال بھی رکھیں. جو کچھ ہو رہا ہے صوبے کے اندر ہم لوگوں کو آگاہ کریں, ہماری ذمہ داری ہے. ہم لوگوں سے کوئی چیز چھپانا نہیں چاہتے اپنے شہریوں سے. دیکھیں ہم نے یہ بات کہی, اور یہ ابھی سے نہیں کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں پچھلے مہینے 1.5 مہینے سے ہم بات کہہ رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کو لیڈ کرنا چاہیے, وزیر اعظم کو لیڈ کرنا چاہیے, وزیر اعظم کو فیصلوں کا اعلان کرنا چاہیے, اور ہم ان فیصلوں پر عمل درآمد کریں گے. اور ہم نے ثابت کیا ہے. 14 تاریخ کو جو میٹنگ ہوئی NCC کی, اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹریز ہیں ان کو کھولا جائے. ہماری ریزرویشنز تھیں لیکن ہم نے ان کو کھولنے کی اجازت دے دی. SOPs تھے, SOPs کے مطابق وہ آج کوئی 550 سے زائد ہم انڈسٹریز کو ہم کھولنے کی اجازت دے چکے ہیں. یہاں جو ہمارے ٹریڈرز تھے جن کی ڈیمانڈ تھی, ہم وہ مارکیٹس کھول نہیں پا رہے تھے, تو ہم نے ان کو آن لائن اور ہوم ڈلیوری کے ذریعے کچھ SOPs کے تحت کام کرنے کی اجازت دے دی. کسی حد تک وہ کام کر بھی رہے ہیں. آج بھی جو NCOC کی میٹنگ ہوئی اس میں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے تجاویز آئیں, اس پر ہم نے ان کے سامنے اپنی بھی رائے رکھی, باقی صوبوں نے بھی رائے رکھی. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ بلوچستان کی حکومت پہلے ہی اعلان کر چکی ہے کہ 19 مئی تک ان کے یہاں لاک ڈاؤن ہوگا, مکمل لاک ڈاؤن ہوگا. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں, شاید میں نے نہیں سنا, کہ کسی نے بتایا کہ ان کے ترجمان نے یہ کہا کہ ہم کچھ نہیں کھولنے دیں گے, یہ انہوں نے کہا ہے. پنجاب کی جو حکومت ہے ان کا بھی یہ خیال ہے کہ بہت ساری چیزیں بھی نہیں کھلنی چاہیے. سملرلی خیبر پختونخوا کی حکومت بھی یہ کہتی ہے کہ بہت ساری چیزیں نہیں کھلنی چاہیے. اسی طرح ہمارا بھی یہ خیال ہے کہ کچھ چیزیں نہیں کھلنی چاہیے. لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جو فیصلہ NCC میں ہوگا, جو فیصلہ NCOC کرے گی اتفاق رائے سے, ہم SOPs کے بعد اس پر عمل درآمد کروائیں گے. لیکن یہاں کچھ لوگ جو اس پہ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کرتے ہیں, سندھ حکومت کو نشانہ بناتے ہیں, میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ پہلے PTI کی وفاقی حکومت سے, خیبر پختونخوا کی حکومت سے, پنجاب کی حکومت سے بھی بات کر لیں, سن لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. اگر وہ وہی کہہ رہے ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں تو پھر میرا خیال ہے جہاں 2 گالی ہمیں دیتے ہو تو ان کو بھی دے دیا کرو. یہ میری گزارش. اکرم اس کے بعد کریں, پھر آپ یہ کر لیں, اس کے بعد آپ 1 سیکنڈ سر, ہاں اکرم کر کے پھر آپ. جی سر, لاک ڈاؤن سے متعلق وفاقی حکومت جو کنفیوز تھی, اب لگ رہا ہے کہ سندھ حکومت بھی کنفیوز ہوتی جا رہی ہے. پریشر میں کیا صورتحال ہے, لیکن کنفیوز بیانیہ سندھ حکومت کا یہی ہے کہ لاک ڈاؤن ہو, اور یہ پیک ہے, مئی کا مہینہ بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی جو کمیٹی فیصلہ کرے گی, جو وفاقی حکومت فیصلہ کرے گی, ہم SOP بنا کر اس پر عمل درآمد کرائیں گے. حالانکہ بلوچستان حکومت نے 2 ٹوک انداز میں فیصلہ کر لیا کہ 19 مئی تک جو ہے نا وہ لاک ڈاؤن کو کریں گے اور سخت کریں گے. اب سندھ حکومت کنفیوز نظر آ رہی ہے. کیا اتنا پریشر ہے کیا؟ نہیں, ہم بالکل کنفیوز نہیں ہیں. میں تو بڑی واضح بات کر رہا ہوں. دیکھیں, ہم نے پہلے جب فیصلے کیے تو اس کے بعد مختلف آوازیں آئیں کہیں اور سے, اور ہم یہ آج بھی سمجھتے ہیں کہ اس ایشو پر ایک آواز ہونی چاہیے پورے ملک میں, ایک نیشنل یونٹی ہونی چاہیے. کرونا پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں ہے, PTI کے خلاف نہیں ہے, وہ کسی ایک مخصوص جماعت کے لوگوں کو نہیں جا کے اٹیک کر رہا ہے. اس ملک کا ہر آدمی جو ہے وہ کرونا کے نشانے پہ ہو سکتا ہے, اس لیے ایک آواز آنی چاہیے. اب وہ ایک آواز بنانے کے لیے کہیں ظاہر ہے کہ ہم تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمپرومائز کر جاتے ہیں, یا ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری آواز مختلف ہوگی, پنجاب کی مختلف ہوگی, بلوچستان کی مختلف ہوگی, تو جو لوگ ہیں وہ کنفیوز ہوتے ہیں, شہری کنفیوز ہوتے ہیں, اور پھر وہ جو آپ کہہ رہے ہیں امپلیمنٹیشن میں پرابلم ہوتا ہے. اگر ہم سختی کرنا شروع کر دیں, باقی ملک میں سارا کام شروع ہو جائے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کے جو کاروباری لوگ ہیں ان کی بات جائز ہوتی ہے.
कि एक काम जो सूबा सिंध ने बंद किया हुआ है बाकी सूबों में चल रहा है, तो इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए हमने ये सोचा है कि पूरे मुल्क में एक होना चाहिए, चाहे हमें एक कदम आगे जाना पड़े, एक कदम पीछे जाना पड़े, लेकिन हम वो करें जो पूरे मुल्क में, ताकि कोई हमारे खिलाफ आवाज़ ना उठे, हमारे शहरी कन्फ्यूज इससे ना हो। दूसरा, हम ये बात बार बार कहते हैं कि देखें, कोरोना से जो जंग हम लड़ रहे हैं, पूरी कौम लड़ रही है, वो सिर्फ हम डंडे के ज़ोर पर फौज के जवान को, रेंजर्स के जवान को, पुलिस के जवान को खड़ा करके, डिप्टी कमिश्नर को खड़ा करके सख्ती से लोगों को घर के अंदर बंद नहीं कर सकते हैं। जब तक शहरी इस पे ताउन नहीं करेंगे, वॉलंटियरली इस पे ताउन नहीं करेंगे, इस पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा और ये वायरस फैला है, और अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह रहम करे, और फैल सकता है। तो इसलिए हम लॉकडाउन कितना रखते हैं, किस हद तक रखते हैं, हुकूमतें कितना फैसला करती हैं, उससे हटकर शहरियों को घरों के अंदर अपने आप को रखना चाहिए। जो बड़ी उम्र के हमारे बुजुर्ग हैं, 60 साल से ऊपर हैं, 55 साल से ऊपर हैं, जिनको मुख्तलिफ बीमारियां हैं, चाहे उनकी उम्र कम है, या जो बच्चे हैं, उनको घरों से बाहर नहीं निकलना चाहिए। अगर घर से निकलना ज़रूरी है, कोई चीज़ लेनी है, ख़रीदारी करनी है, तो नौजवान सेहतमंद एक आदमी जाए और वो काम करके वापस घर के अंदर आ जाए। एक सेकंड सिंध की आवाम कहती है कि सिंध गवर्नमेंट जो राशन देने में मदद करने में नाकाम हो गई है। उसके नंबर 2 कि आपके जो हल्के के लोग हैं वो भी यही कहते हैं कि सईद साहब ने काफी वीगो और गाड़ियां भर के अपने मनपसंद लोगों को राशन उतार के और वो बांटा गया राशन, और बांटने के बाद वो बेचा गया राशन। इसके मुद्दा का क्या ख्याल है आपका? मैं अपने हल्के पे तो बात नहीं करूंगा, हमने पहले ही तय किया हुआ है। रिसर्च किया हुआ है, मौजूदा आपके लोगों के और मेरी गुजारिश सुन ले। मैं सईद भाई, जिस दिन से कोरोना और लॉकडाउन ये रोना धोना शुरू हुआ है, पूरे मुल्क की आवाम अब खुद डॉक्टर बन चुकी है। आप लोगों के बयान से बहुत कुछ को समझ चुके हैं। अब लॉकडाउन लोगों ने अपने तौर पर खोलना शुरू कर दिया। अब अगर ग्राउंड पर जाएं तो देखें तो बहुत सारी जगहों पर, बड़ी मार्केटें तो नहीं, लेकिन छोटे मोटे कारोबार, मोहल्ले खुले हुए, आगे पीछे सब खुले हुए हैं। अब लोगों का कहना यह है कि वफाकी गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट सिर्फ पैसों के रोने धोने के लिए मैच फिक्सिंग खेल रही है और आवाम को उलझा रही है। इस बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि हम पहले मेरे सवाल का जवाब दें आप। मैं दे रहा हूँ, बाद में देता हूँ। पहले मेरे सवाल का जवाब। आप जबरदस्ती लेंगे क्या भाई? आपने सवाल दे दिया, मैंने सुन लिया। ठीक है, ठीक है। अच्छा, मैं जवाब। अच्छा, देखें, पहली बात यह है कि सिंध हुकूमत ने अभी तक जितने फैसले किए हैं, ना बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हिदायत दी कि ये कर दो, ना सीएम साहब ने खुद कहा कि ये कर दो, ना काबीना ने कहा कि ये कर दो। तमाम के तमाम फैसले जो माहिरीन हैं उनकी मशावरत के बाद किए गए। जो हमारी टास्क फोर्स है उसके अंदर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नुमाइंदे भी होते हैं, यूनिसेफ के नुमाइंदे भी होते हैं, हमारे मकामी जो माहिरीन हैं अपने अपने शोबों के वो मौजूद होते हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के नुमाइंदे मौजूद होते हैं। वहाँ मशावरत के बाद फैसले किए जाते हैं, जो हमें बताया जाता है, माहिरीन जो कहते हैं वो फैसले करते हैं। तो ये कहना है कि जी सिंध हुकूमत ने कोई ऐसे फैसले कर दिए जिससे तकलीफ हो रही है, बिल्कुल तकलीफ हुई होगी, परेशानी हुई होगी, रोज़गार मुतासर हुआ है, हम इस बात को बिल्कुल मानते हैं। लेकिन आप मुझे बताइए कि क्या किसी का रोज़गार मुतासर करके, किसी का कारोबार बंद करके, किसी की फैक्ट्री बंद करके, बच्चों को स्कूलों से घर बिठा के हुकूमत सिंध को क्या फ़ायदा हो रहा है? हमें नुकसान हो रहा है, हमें तकलीफ हो रही है, हमारे अपने रेवेन्यूज़ गिरे हैं। लेकिन हमारी जो तरजीह है, हमारी तरजीह शहरियों की सेहत और उनकी ज़िंदगियाँ हैं। उनको महफूज बनाने के लिए, इस वायरस से उनको बचाने के लिए हमने वो फैसले किए हैं जिससे हुकूमतों को भी नुकसान हुआ है, जिससे जो शायद अनपॉपुलर डिसीजंस थे, जिससे शहरियों को भी तकलीफ हुई है, हमने वो उठाएं। यकीनन उनको परेशानी हो रही है, उस पर हमने माजरत बार बार की है। हम कोशिश भी करते हैं कि इन हालात के होते हुए कितनी स्पेस हम निकाल सकते हैं जिसमें हम शहरियों को रिलीफ दें, वो हम दे भी रहे हैं और आइंदा भी देते रहेंगे। एक मिनट से ले लूँ फिर आपकी तरफ। जी, दो मसले, एक शेख साहब जवाब देते हैं, एक आप जवाब देते हैं। पहली बात ये कि लगता है बिजली और जो गैस कंपनियां हैं वो शायद सिंध हुकूमत की बातों को सीरियस नहीं ले रही। बिल जो आए वो उसी तरीके से आए, हालांकि कहा था एक ऑर्डिनेंस आ रहा है, माफ हो जाएंगे या किस्तें हो जाएंगी, लेकिन बिल उसी तरीके से आया, गैस और बिजली के दोनों के। और वाटर बोर्ड का बिल भी बिल्कुल उसी तरीके से आया, उसमें बल्कि एरियर्स रख के भी आए।
तो एक आम आदमी को कम से कम वाटर बोर्ड के बिल में रिलीफ मिल जाती है। 26 फरवरी से ये सिलसिला चल रहा है और कुछ मखसूस लोगों को मिल रहे हैं 12,000 भी और 6,000 भी। बाकी जो तबका है वो देखता है हुकूमत की तरफ कि यार कम से कम उसे बिल में कोई रिलीफ मिल जाए। तो एक तो जवाब दे दें शेख साहब की बिजली कंपनी और गैस कंपनी इस हालात में भी जब सब कुछ लॉकडाउन है, लाइट उसी तरीके से जा रही है, गैस उसी तरह से गायब हो रही है, उसी तरीके से स्टेशन बंद हो रहे हैं, मतलब प्रॉब्लम्स इनमें क्रिएट किया हुआ है। दूसरा वाटर बोर्ड का बता दें कि उसका बिल भी माफ करेंगे या वो भी लेंगे इस महीने, क्या करेंगे उसका? देखें, एक तो वाटर बोर्ड चूँकि बराह रास्त लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ आता है, सिंध हुकूमत के मातहत है, तो जब उस पर हमने ये ऐलान कर दिया और कैटेगरीज हमने बता दी हैं, वो ऑर्डिनेंस अगर गवर्नर साहब कर देंगे तो वो कानून भी बन जाएगा। लेकिन वाटर बोर्ड के बिल्स में वो रिलीफ हम लोगों को देंगे, जो हमने बताया है वो रिलीफ मिलेगी। अब उसमें डिफरेंट कैटेगरीज है जो मुझे सब याद नहीं है, लेकिन जो गरीब या लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं उनको हमने रिलीफ देने का फैसला किया, वो हम देंगे। जो बिजली गैस का आप कह रहे हैं, आप जवाब दे दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिजली और गैस के हवाले से वज़ीर आला साहब ने उन बिजली और गैस कंपनियों के जो सरबराह हैं उनसे बात की थी और उनको यही हिदायत की थी कि ना किसी की बिजली कटेगी और उनकी किस्तों में इनके साथ पैसे लिए जाएंगे। उस हवाले से मरकज़ी हुकूमत से भी रब्ता किया गया था और उनको वज़ीर आला ने ख़त भी लिखा था कि क्योंकि ये दोनों जो यूटिलिटी कंपनीज़ हैं ये मरकज़ी हुकूमत के मातहत हैं, तो उनको कहा गया था कि इनको आप रिलीफ दें और उनके बिल माफ़ कर दें। और लेकिन उनके साथ उनको हिदायत ये दी गई थी सिंध हुकूमत की तरफ से, न किसी की बिजली काटेंगे आप और आप किस्तों में करेंगे। तो बिजली भी अभी तक किसी की कटी नहीं है। बीच में उन्होंने बिल्स बना के खुद उन्होंने डिटेक्शन लगा के भेजे थे, वो कराची इलेक्ट्रिक से हमने दुरुस्त करवाए थे और उन्होंने जाके अपना बिल्स की चेकिंग के बाद उन्होंने नए बिल्स दिए थे और उन्होंने 3 किस्तों में इसको डेफर कर दिया है बिल्स को। तो वो जो हिदायत उनको दी गई थी वो उस पर अमल हो रहा है और अगर किसी को कोई शिकायत है तो बता दे। और लोड शेडिंग के हवाले से भी मैं बता दूं, सेपको और हेस्को में ज़्यादा प्रॉब्लम है इन दोनों का। उन दोनों के सरबराहों को कल ही मैंने उनसे बात की है और उनको हिदायत की है और हम उसको ऑफिशियल लेवल पे फेडरल गवर्नमेंट से भी टेकअप कर रहे हैं कि रमज़ान के महीने में लोड शेडिंग नहीं होनी चाहिए। और फिर भी कुछ इलाकों में, कुछ शहरों में लोड शेडिंग की शिकायत आ रही हैं, उसका नोटिस ले लिया गया है और उस पर इंशाल्लाह अनकरीब उनको बुलाकर उस चीज़ की तंबीह भी की जाएगी। और उनसे हमने पूरे सिंध में लोड शेडिंग का शेड्यूल भी मांग लिया है कि किस शहर में कितनी लोड शेडिंग है ताकि उसको मॉनिटर किया जा सके और उसमें अगर ज़्यादती है और अफ्तार और सहर के टाइम पे है तो उनको उससे रोका जा सके। उस पर जल्दी हम आपको उसकी वजाहत भी कर देंगे, उस पर आपको इतला भी कर देंगे। मैं इसमें सिर्फ एक अर्ज कर दूं, देखिए एक चीज़ मेरा भाई मैं दे दूंगा, ऐसे नहीं होता। बस आपने सवाल कर लिया ना मुझसे, मैं आपसे अर्ज कर दूँ। एक मिनट, एक चीज़ सर ये बिजली वाला पूछा है, देखें एक और चीज़ का भी ऐलान किया था सीएम साहब ने जब ये सारे रिलीफ की अनाउंसमेंट की थी, तो उसमें उन्होंने ये कहा था कि इस लॉकडाउन के दौरान डिसकनेक्शन नहीं होगी, ना बिजली की डिसकनेक्शन होगी ना सुई गैस की डिसकनेक्शन होगी, सिर्फ इस बुनियाद पर कि किसी ने बिजली का बिल नहीं बनाया। तो अगर किसी का रोज़गार मुतासिर हो गया है और बिल आ गया है तो वो उनके पास अगर वसाइल नहीं तो बिल अदा ना करें वो फिलहाल। चूँकि ये बात हम उनसे गुजारिश करते आ रहे हैं, सीएम साहब ने भी लिखा है और 24 मार्च को लिखा था कि जी बिल माफ़ किए जाएँ इनके गैस के और बिजली के। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को ये फौरी तौर पर कर लेना चाहिए और ये वाकई लोगों के लिए खामखा की एक प्रॉब्लम बनती है। दूसरी एक और चीज़ मैं बता दूँ कि एक परेशानी है हमारे स्कूल के बच्चों को काफ़ी, वो जो स्कूल खुलने का हमने ऐलान किया हुआ था कि 1 जून से स्कूल खुलेंगे और उसके बाद एक एकेडमिक प्लान हमने पूरा अनाउंस किया था, उस पर हम अभी कोई अगले 5-6 दिनों में हमारी जो एजुकेशन की स्टीयरिंग कमेटी है उसका इजलास प्लान कर रहे हैं। वो इजलास हम बुलाएंगे और उसमें इंशाल्लाह ताला हम ऐलान करेंगे कि 1 जून से स्कूल खुलना पॉसिबल है कि नहीं है। लेकिन मैं आज ये आपके सामने खुद मेरा अंदाज़ा है कि शायद 1 जून से स्कूल खोलना हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा, जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं। जी सईद भाई, आपने भी अभी फरमाया कि वज़ीर आला सिंध भी कह चुके हैं कि आपकी तरजीह हेल्थ सेक्टर है, तो जो तरक्याती बजट है और दीगर मसारिफ में अखराजात हैं वो सिंध हुकूमत ने बंद कर दिए हैं। तो इस कोरोना वायरस की मुश्किल सूरत हाल में महकमा बल्दियात ने 3 अरब रुपए से ज़ायद की स्नार्कल खरीदने का फैसला किया है उन इलाकों के लिए, शहरों के लिए जिनके लिए पीपल्स पार्टी ने पिछले 12 साल में नहीं खरीदी, लाड़काना, मीरपुर खास, नवाबशाह के लिए। तो क्या ये कोरोना
से लड़ने के लिए मैं इसका दी जा रही है। और दूसरा ये भी फरमाइएगा कि PTI के कराची डिवीजन के सदर ने ताजिर बिरादरी के साथ मिलकर 8 या 9 मई को जबरदस्ती दुकानें खोलने का ऐलान किया। आपका एक ऑर्डिनेंस है जो मंजूरी के लिए गवर्नर साहब के पास मौजूद है कि अगर किसी फैक्ट्री में कोई कोरोना का मरीज निकला है तो 10 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। अगर कोई किसी दुकानदार को या किसी मार्केट में कोई कोरोना वायरस का मरीज निकलेगा तो इसकी जिम्मेदारी PTI पे आयद होगी या दुकानदारों? मेरा ख्याल है इसका तो मैं भी एक बात कह चुका हूँ कि ये क्योंकि बाकी सूबों में भी ये कुछ हो रहा है तो सिर्फ सूबा सिंध में PTI के दोस्त ये जो बातें करते हैं उनको नहीं करनी चाहिए, बाकी सूबे भी देख लें। जो दूसरी बात आपने कही, देखें जो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, क्योंकि मैं लोकल गवर्नमेंट का रहा हूँ मिनिस्टर, ये ADP स्कीम है और ये पहले टेंडर हुई थी ऑलरेडी। ये रीटेंडर हुआ है, ये पहले से हुआ था। लेकिन एक मैं और अफसोस कर दूं, ये नहीं होता कि हम सारे काम रोक देते हैं, कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमें करने पड़ते हैं, लेकिन जाहिर है कि उसमें जो पैसों की जो रिलीज होती है उसको स्लो करते हैं, जहाँ बहुत ज़रूरी होती है वहाँ रिलीज करते हैं, बाकियों को रोक देते हैं। अब अगर वाटर बोर्ड की कोई स्कीमें हो जिससे लोगों की पानी की फराहमी में कुछ आसानी हो रही हो या रुक रही हो, कुछ हो रहा हो, तो वो काम हम इस कोरोना के दौरान भी नहीं रोक सकते हैं। सिमिलरली सीवरेज के मसाइल होते हैं या आपके जो एस्टेब्लिशमेंट की कॉस्ट होती है, वो आपके पेट्रोल के जो खर्चे होते हैं, गाड़ियाँ चलती हैं, वो आप नहीं रोक सकते हैं। तो जहाँ जहाँ डेवलपमेंट या उसके अलावा भी और नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स भी जो होते हैं, जहाँ जहाँ हम कट कर सकते हैं, जहाँ रोक सकते हैं, वहाँ मैक्सिमम रोक रहे हैं, ये मैं आपको बता दूं। लेकिन ये तब वो अपना करेंगे सारी चीज़ें रुक जाएंगी, कुछ भी नहीं होगा। जो अगर आज कोई किसी चीज़ का टेंडर आता भी है तो वो खर्चा अभी नहीं होगा, कोई महीने 2 महीने 3 महीने में, मुमकिन है, हो सकता है कि अगले 6 महीने या 1 साल के बाद हो जाके पैसे जो है खर्च हो। बहुत बहुत शुक्रिया जी। नेक्स्ट में